बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ एंड व्यूज़ के साथ मैं हूं हसनैन ख्वाजा। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी आपसे गुजारिश है, जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि उन तक म्यारी और बेलाग तबसरे और ख़बरें सबसे पहले उन तक पहुँच सकें। नाज़रीन, पाकिस्तान की इस वक्त जो सूरत हाल है, पाकिस्तान में एक नहीं कई बहरान है, मगर जो सबसे तशवीशनाक बात यह है कि जो मौजूदा स्नैरियो है, जो मौजूदा सूरत हाल है, जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है, उसके तनाजुर में ये एक अहम तरीन मौजू जो है वो डिबेट नहीं हो रही, उस पर किसी को उसकी परवाह नहीं है, कोई उस पर तवज्जो नहीं दे रहा। आम आदमी उस पर बहुत परेशान है। आप मेरी बात समझ गए हैं। मैं आज बात करूँगा पाकिस्तान की माशी सूरत हाल की। पाकिस्तान में इस वक्त सियासी बहरान है, इस वक्त माशरती बहरान है, इस वक्त मुआशी बहरान है, इस वक्त इखलाकी बहरान है, मगर सबसे ज़्यादा जो तशवीशनाक सूरत हाल है, जो आवाम को परेशान कर रही है, वो है मुआशी बहरान। क्या हम ये कह सकते हैं कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान दिवालिया होने के करीब पहुंच चुका है? ख़तरे की घंटी तो बहरहाल बज चुकी है। देखें, अभी पाकिस्तान में जो हुकूमत तब्दील हुई है, उसके बाद से लेकर अब तक डॉलर एक बार फिर डेली पिछले 3 दिन से तवातुर से डॉलर बढ़ रहा है। और आज जो पाकिस्तान में जो डॉलर क्लोजिंग थी वो तकरीबन 188.66 पे डॉलर पहुंच चुका है। यानी पाकिस्तान का रुपया बहुत कमज़ोर था, अब मज़ीद कमज़ोर हो गया है, दबाव बढ़ गया है, अमेरिकी डॉलर स्ट्रॉन्ग हो गया है। पाकिस्तान के लिए ये बहुत मसाइल है। पाकिस्तान का कर्ज़ जो है वो और बढ़ गया। अमेरिकी डॉलर बढ़ने से डेफिनेटली आपकी लाइफ पे, आपकी जो माशी सूरत हाल है, उस पर भी असर पड़ेगा। अब इसकी वजह क्या है, क्यों अमेरिकी डॉलर बढ़ रहा है? पाकिस्तान में एक तो जो शरह सूद में इजाफ़ा हुआ है, ज़र मुबादला के ज़ख़ायर कम हुए हैं। जो सबसे बड़ी वजह इस वक्त है ना, वो स्टॉक मार्केट क्रैश हो रही है, अदम इस्तेकाम है स्टॉक मार्केट्स में, स्टॉक ब्रोकर्स बेचैनी का शिकार है, क्योंकि पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है ना, जो पॉलिटिकल अदम इस्तेकाम है, वो उसका मईशत और सियासत ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, ये दोनों लाजिम और मलज़ूम हैं। आपके मुल्क में सियासी इस्तेकाम है तो आपका माशी इस्तेकाम है। अगर आपके मुल्क में सियासी अदम इस्तेकाम है, बेचैनी है, अनसर्टेनिटी है, तो आप यकीन कर लें आपको उसकी मईशत पे बहुत असर पड़ेगा। आपकी मईशत कमज़ोर होगी, सरमायाकारों में दिलचस्पी नहीं होगी। वो पाकिस्तान की जो सूरत हाल होगी वो मद्देनज़र रखते हुए पॉलिसीज़ बनाएंगे। अब हमारे पास जो सूरत हाल है वो डेफिनेटली आपको जैसे पता है कि इमरान खान की हुकूमत जब आखिरी वक्त था तो इमरान खान साहब ने पेट्रोल पर सब्सिडीज़ दी थी। अब वो ज़ाहिर बात है, अब नई हुकूमत आई तो उसको लिए मजबूरी थी कि वो सब्सिडीज़ जारी रखे। अगर सब्सिडीज़ जारी नहीं रखती तो आवाम उनके गैज़ व गज़ब का निशाना बनते ये जो हुक्मरान थे। तो चाहते ना चाहते उन्होंने सब्सिडीज़ जारी रखी। वो सब्सिडीज़ जारी रखने पे पाकिस्तान की मुआशी जो बहरान है उसमें इजाफ़ा हुआ है। अभी आप जैसा जानते हैं कि हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं मिफ्ता इस्माइल साहब, अगरचे फाइनेंस मिनिस्टर तो मिस्टर डार साहब हैं, इसहाक डार साहब लंदन में बैठे हुए हैं, लेकिन ज़ाहिर बात है अभी वो पाकिस्तान में नहीं है, उनकी मजबूरी है, तो चाबी वहीं से चलेगी, लेकिन पॉलिसी मिफ्ता इस्माइल साहब लेकर जाएंगे, पब्लिक में वही आएंगे, ऑन कैम वही आएंगे। IMF के साथ जो उनके मुज़ाकरात हुए वो बहुत कोई हौसला अफजा नहीं थे। वो IMF ने जो चार्टर ऑफ डिमांड रखा है वो पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल है। सख्त शराइत रख दी हैं। सब्सिडीज़ ख़त्म करने का कहा है उन्होंने, बिजली महंगी करने का कहा है, पेट्रोल महंगा होगा, टैक्स नेट उन्होंने कहा बढ़ाएं, दीगर और भी उन्होंने जो अपनी शराइत हैं वो रखी हैं। अब पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल के तनाजुर में IMF से कर्ज़ा लें तो भी फंस रहे हैं, ना लें तो भी फंस रहे हैं। हुकूमत क्या करे? हुकूमत से ये ना सूरत हाल निगली जा रही है ना उगली जा रही है। बहुत परेशानी की सूरत हाल है। दूसरा, कुछ तवक्को थी कि जो शहबाज शरीफ साहब जब वज़ीर-ए-आज़म बन गया तो उन्होंने पहला दौरा हमारा जो बरदर इस्लामी मुल्क है सऊदी अरब गए। वहाँ से तवक्को थी कि हमें कुछ रिलीफ़ मिलेगा। कुछ रिलीफ़ मिला है ज़रूर, जो मौखर अदायगियाँ होती हैं उसमें कुछ रिलीफ़ मिला है, लेकिन कोई हौसला अफजा रिलीफ़ वहाँ से कोई ख़बरें हमारे पास नहीं आ रही। कोई सऊदी अरब ने कोई हमें मुस्बत जवाब नहीं दिया।
تو توقع یہی تھی کہ سعودی عرب ہمارا ہمیشہ جیسے معاشی جب پاکستان کو کرائسس ہوتا ہے، پولیٹیکل اکنامیکل کرائسس ہوتا ہے، تو سعودی عرب ہمارا ضرور مدد کرتا ہے، مگر اس مرتبہ ہم نے دیکھا ہو کہ سعودی عرب سے ہمیں وہ گرم جوشی دیکھنے میں نہیں ملی۔ پھر ہم UAE بھی گئے، تو وہاں پہ باتیں تو بڑی بڑی ہوئی ہیں، لیکن کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس ٹوٹے بارانہ جیسی صورتحال ہے۔ UAE بھی کوئی ہمیں نہیں دے رہا، کوئی ہمیں حوصلہ افزا وہاں سے گفتگو نہیں ملی، کیونکہ ظاہر بات ہے دیکھیں نا، ہمارا جب ان آرڈر نہیں ہے، ہاؤس ان آرڈر نہیں ہے، ہم آپس میں لڑ رہے ہیں، ہمارا پاکستان میں عدم استحکام ہے، کوئی پتہ نہیں ہے کہ آج یہ حکومت ہے، کل نہیں ہے، پرسوں ہے، کل کون ہوگا، آج کون ہے، تو دنیا کیسے ہم پہ اعتبار کرے گی؟ تو یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے پاکستان کا، یہ جو انڈیکس آ رہا ہے اکانومی کا، یہ اس کا کس کو اثر پڑ رہا ہے؟ اشرافیہ کو اثر پڑ رہا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اشرافیہ کو کیا پرواہ، ان کو کیا پتہ آٹے دال چینی کا کیا ریٹ ہے؟ سارا اثر تو عوام پہ پڑ رہا ہے۔ عوام سے تو پوچھے نا جا کے، کوئی عوام کی جا کے دل کی سنے، جو 20,000 کمانے والا ہے، جو 10,000 کمانے والا ہے، اس کے گھر کا خرچہ کیسے پورا ہو رہا ہے؟ حکومت اپنی اس بیانیے پہ لگی ہوئی ہے کہ عمران خان کی حکومت کے خاتمے میں سازش نہیں ہوئی تھی، عمران خان صاحب کہتے ہیں بس ملک میں الیکشنز ہو جائیں، عوام کی کوئی بات ہی نہیں کر رہا، تو ظاہر بات ہے اس کا اثر تو معاشی صورتحال پہ پڑ رہا ہے۔ تو یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے۔ اب کرنا کیا ہوگا؟ اب وہ جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، شاید امریکہ کو انوالومنٹ کرنی پڑے گی، امریکہ کو انوالو کرنا پڑے گا پاکستان کی صورتحال میں۔ دیکھیں امریکہ سپر پاور ملک ہے، اس کا ایک اثر و رسوخ ہے، وہ ایک بڑا ملک ہے۔ اب شاید یہ سوچا جا رہا ہے، جو چیئرمین پیپلز پارٹی ہیں بلاول بھٹو، ان کی امریکن جو کاؤنٹر پارٹ ہے، ان سے بات ہوئی ہے فون پر، اور شاید بلاول اگلے چند ہفتوں تک امریکہ کا دورہ کریں اور وہاں پہ وہ جا کے لابنگ کریں۔ اگر یہ حکومت اس پوائنٹ آف ویو سے سوچ رہی ہے کہ بلاول کو امریکہ بھیجیں تو وہاں جا کے لابنگ کریں، بات کریں، تو بھائی پھر لیٹ کس بات کا کر رہے ہیں؟ یہی تو آپ تنقید اس وقت عمران خان کو کرتے تھے کہ آپ IMF کے پاس اس وقت فوراً چلے جاتے تو پاکستان کو معاشی بحران نہ ہوتا۔ آج آپ پھر وہی ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ بھئی عمران خان کہے گا دیکھو یہ ثابت ہو گیا، امریکہ کی سازش تھی، بلاول وہاں پہنچ گیا۔ بھئی آپ ڈر رہے نہیں، دیکھیں عوام کو ریلیف دینے کے لیے آپ کو پھر کچھ بھی کرنا پڑے گا، ورنہ اس طرح تو صورتحال بہت خراب ہو جائے گی۔ اگر پاکستان میں عام آدمی ریلیف میں نہیں ہے، وہ پریشان ہے، اس کو بجلی کا بل پے کرنے میں پریشانی ہے، اس کے گھر کا آٹا نہیں ہے، اس کے گھر میں چینی نہیں ہے، بچوں کے لیے دودھ نہیں ہے، بزرگوں کے لیے ادویات نہیں ہے، تو پھر اس کو کیسا ریلیف؟ کیونکہ آپ جب حکومت میں نہیں تھے تو سب سے پہلے تڑپ آپ کی ہوتی تھی، تکلیف آپ کو ہوتی تھی، مہنگائی ہے، عمران نااہل، تو آپ کچھ کریں، کچھ کرنا پڑے گا، ورنہ پھر الیکشن کرائیں فوراً۔ اگر آپ بڑے فیصلے نہیں کر پا رہے، کیونکہ آپ کہتے ہوں گے کہ اگر ہم IMF سے ابھی ہم ڈیل کر لیں، مشکل فیصلے کر لیں، 2 مہینے بعد الیکشن ہو تو پھر ہمیں انتخابی نعرہ کیا ہوگا، عوام تو ہماری کھال اتار دیں گے۔ بھائی پھر آپ کو فیصلے کرنے پڑیں گے، ورنہ اس طرح تو عوام کے لیے بہت مسائل ہوں گے۔ ہمیں توقع ہے کہ آنے والے چند دنوں میں حکومت اس پہ سیریسلی کوئی پالیسی بنائے گی، کیونکہ بجٹ بھی آنے والا ہے، بجٹ بھی آمد اس کی ہے جولائی کے اینڈ میں، جون کے اینڈ میں بجٹ بھی آئے گا، تو بجٹ مزید ایک مہنگائی کا طوفان لے کر آئے گا۔ بجٹ سے پہلے اب ایک تو وزیر خزانہ کو ایک پریس کانفرنس کرنی چاہیے، ڈیٹیل معاشی انڈیکس بتانے چاہیے، کیونکہ اپوزیشن کی طرف سے شدید کنسرنز بھی آ رہے ہیں، اپوزیشن کی طرف سے نام بھی ہیں۔ تو دیکھیں ڈالر کا ریٹ کہاں پہنچ گیا ہے، یہ تقریباً یہ 16 اپریل سے لے کر اب تک جو ڈالر بڑھا ہے وہ کم بھی ہوا ہے، بڑھا بھی ہے، لیکن اگر ہم ایک ایوریج لگائیں تو 181.75 پہ ڈالر تھا 16 اپریل پہ، اور آج تقریباً 11 مئی ہے اور 188 تقریباً 189 پہ ڈالر ہے، تو بڑی تشویشناک صورتحال ہے۔ پاکستان کے عوام کو ریلیف ہمیں دیں، تکلیف نہیں دینی چاہیے۔ وزیر خزانہ ایک پریس کانفرنس کریں، معاشی صورتحال رکھیں، اپنا معاشی لائن آف ایکشن رکھیں، بتائیں کہ وہ عوام کو کیسے ریلیف دیں گے، کیسے عوام کو ریلیف دی جائے گی، IMF کے ساتھ کیا شرائط طے ہوئی ہیں، یہ ساری باتیں سامنے رکھنی ہوں گی تاکہ عوام کو کچھ ریلیف ملے۔ امید ہے آپ کو یہ میرا ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اپنے دوستوں کا، رشتہ داروں کا، سب کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔